बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। एक ऐसे वक्त में जहाँ पे अफ़गान अबूरी हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन मुल्क भारत का दौरा कर रहे हैं, और ये वो दौरा है जिस पे जाने के लिए उनको बाकायदा तौर पे यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल की जो कमेटी है उससे इजाज़त लेनी पड़ी। और दिल्ली के दौरे के लिए एक बार पहले भी इजाज़त मांगी गई थी, लेकिन इनको इनकार कर दिया गया था, इजाज़त नहीं मिली थी। एक ऐसे वक्त में कि जब दोनों ममालिक के ये ओहदेदारान, दोनों वज़राए ख़ारजा, हमें नज़र आता है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगलने में मसरूफ़ हैं। जो आपको जॉइंट स्टेटमेंट्स नज़र आते हैं उसमें भी सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें की जाती हैं। यहाँ तक कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर के स्टेटस को भी तब्दील करके रख दिया जाता है। अफ़गानिस्तान की तरफ से उसको बाकायदा तौर पर भारत का हिस्सा करार दिया जाता है, जो कि इंटरनेशनल लॉज़ की और ख़ुद यूनाइटेड नेशंस की जो रेजोल्यूशंस हैं उनकी वायलेशन है। और ऐसे में हम देखते हैं कि वही जिसकी तवक्को की जा रही थी और जिसके लिए पाकिस्तान की अफवाज तैयार थीं, वो कल रात को हुआ और अफ़गान तालिबान की तरफ से झड़पें शुरू की जाती हैं। और ये वो झड़पें हैं, ये वो हमले हैं जिसमें पाकिस्तान की अफवाज ने बहुत बहादुरी से मुकाबला किया और 200 अफ़गान तालिबान और इनसे मुंसलिक जो दीगर दहशतगर्द ग्रुप्स हैं, चाहे वो फितना ख़वारिज है, फितनातुल हिंदुस्तान है, 200 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। अब इन झड़पों में पाकिस्तान की अफवाज ने भी कुर्बानियाँ दी हैं। 23 बहादुर जवानों ने जाम शहादत नोश किया और 29 अभी ज़ख्मी हालत में हैं। पाकिस्तान की तरफ से जवाब तो ऐसा मिला है कि जिसको हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि अगर वो अपने आका भारत को इस वक्त खुश करने में लगे हुए हैं, आपको जो अफ़गान अबूरी हुकूमत के बयानात नज़र आ रहे हैं, इनके आका 4 घंटे चले, सरवाइव कर गए थे 3.5-4 घंटे, और ये अफ़गान तालिबान की तरफ से जो कार्रवाई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ की गई है इसको 1 घंटा भी सस्टेन नहीं कर सके हैं। और जो परेशानी है वो यकीनी तौर पे ज़ाहिर है। इस वक्त अफ़गान जो बुरी हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हैं, चाहे आप उनके बयानात देखें या दीगर जो इनके हुक्मरानों के बयानात आ रहे हैं, ये तमाम तर मलबा पाकिस्तान पे डाल के बरी ज़िम्मा होना चाहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि इस वक्त दुनिया देख रही है कि कैसे पाकिस्तान ने जो अफ़गान तालिबान के लिए ख़ास तौर से किया, और जो इनकी हालत थी कि पाकिस्तान के बगैर तो ये सोवियट्स को भी शिकस्त नहीं दे सकते थे, तोरा बोरा में जिस तरीके से ये भागे वो पूरी दुनिया ने देखा। लेकिन आज वो पाकिस्तान के जो तमाम एहसानात हैं, चाहे वो लाखों की तादाद में पनाह गुज़ीनों को यहाँ होस्ट करना हो, चाहे वो दोहा अग्रीमेंट में इनकी मदद करना हो, चाहे पाकिस्तान की सफारती कोशिशें हों कि जिसमें इनकी हुकूमत को रिकग्नाइज़ किया जाए, वो तमाम तर पस पुश्त डाल दी गई हैं और पाकिस्तान को बदले में धोखा और फ़रेब मिला है अफ़गानिस्तान की इस वक्त ये अफ़गान अबूरी हुकूमत की तरफ से। क्योंकि पाकिस्तान ने बहरहाल बहुत बार आपके सामने है कि अपना प्रोटेस्ट भी रिकॉर्ड कराया है, एविडेंसेस भी इनकी हुकूमत के सामने रखे हैं कि कहाँ कहाँ पर ट्रेनिंग कैंप्स मौजूद हैं दहशतगर्दों के, कहाँ कहाँ से ये कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होती हैं। लेकिन अफ़गान अबूरी हुकूमत ने इन टेररिस्ट्स के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की। और अभी जो पाकिस्तान ने हमला किया है, वापस इनकी अफ़गानिस्तान में जो पोस्टें हैं तालिबान की, वो अगर आप देखें तो 21 चौकियों को कब्ज़े में ले लिया है, वो पोस्ट्स को निशाना बनाया है, उनमें इनके ट्रेनिंग कैंप्स हैं, इनके अड्डे हैं जिन पे अटैक किया है, और जो दहशतगर्दी का जो बेसिक बुनियादी एक ढांचा था उसको पाकिस्तान ने तबाह किया है। पहले सेगमेंट पे इसी पे ज़रा बात करते हैं कि ये जो इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से कार्रवाई की गई है, ये कितनी ज़्यादा नागुज़ीर, कितनी ज़्यादा ज़रूरी थी, एक जवाब पाकिस्तान की तरफ से जो दिया गया है। और दूसरे सेगमेंट में जाके इसके सफारती पहलुओं पर भी बात करेंगे। पहले सेगमेंट में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रिनाउंड डिफेंस एंड सिक्योरिटी एक्सपर्ट जनरल रिटायर्ड समरेज सालिक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब फॉर ज्वाइनिंग मी ऑन वर्ल्ड व्यू। सबसे पहले तो ये बताइएगा, आई थिंक दिस वाज एक्सपेक्टेड, आप की तरह के और भी बहुत लोगों को लग रहा था कि जैसे ही ये काबुल और दिल्ली का नेक्सस अब दोबारा से उभर के सामने आ रहा है और एक तवील दौरा वो कर रहे हैं, जिस किस्म के बयानात वहाँ से दिए जा रहे हैं, आप भी यही राय रखते थे कि ये कोई कार्रवाइयाँ होनी है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई भी नागुज़ीर है। सादिया, थैंक यू वेरी मच। आपने मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। देखिए, भारत तो हमारा असली दुश्मन है, उससे तो हम किसी किस्म का भी जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मेरी तो थी कि अफगानिस्तान हमारे साथ एहसान फरामोशी का रवैया नहीं रखेगा, और अफगानिस्तान के साथ हमने बहुत अरसे से
तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा किया, हमने बर्दाश्त किया, जबकि हमें पता है कि पिछले 20 साल से जब से अमेरिका अफगानिस्तान में था, इंडिया जो है वो अफगानिस्तान की सॉइल को यूज करते हुए पाकिस्तान में टेररिज्म कर रहा था। जबकि मई 2025 में इंडिया को हमने कन्वेंशन में बहुत बुरी शिकस्त दी और उसको शर्मिंदगी उठानी पड़ी, तो एक्सपेक्टेड था कि अपनी जो प्रॉक्सीज है उनको अपस्केल करेगा। और जो अफगानिस्तान है वो अनफॉर्चुनेटली हमारा नेबर है, हमारा ब्रदर मुल्क है, हमने उसके लिए बहुत दी है, लेकिन हमारा अनफॉर्चुनेटली इस वक्त कंडुएट बना हुआ है इंडिया का, जहाँ पे पाकिस्तान के इलाके हैं उसमें टेरर करने के लिए। तो ये जो था, बिकॉज हम बार बार मतलब डेली अपने जवान लूज कर रहे हैं, शहादतें हैं, और वो सारा कुछ जो है वो अफगानिस्तान आ रहा था। 2017 में हमने टेरर के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से काबू पा लिया था और जंग वापस चली गई थी, अफगानिस्तान में श्रिंक कर गई थी। अब दोबारा से उसका स्पिल ओवर हो रहा है पाकिस्तान में। तो मेरे नजदीक ये जो कार्रवाई है ये बहुत जरूरी थी, हाईली एसेंशियल थी, और मैं ये समझता हूँ कि मैं उम्मीद करता हूँ कि अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है उनको एहसास जरूर होगा कि उनकी कुछ ऑब्लिगेशन हैं जो उन्होंने पूरी करनी है। अगर वो नहीं पूरी करेंगे तो उनको बहुत बुरा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अच्छा, जैसे जनरल साहब आपने भी ये बात की कि ऑब्वियसली जो इंडिया को जिस तरीके से शिकस्त दी है पाकिस्तान ने, और जब इतनी बड़ी शिकस्त हो, दुनिया में आपकी एक तज़हीक हो, जग हसाई हो, उसके बाद कहीं ना कहीं ये तो लग रहा था कि इंडिया कोई कार्रवाइयाँ करेगा, और ख़ास तौर से जैसे हम कहते हैं कि जनाब उनके इलेक्शंस करीब करीब आते हैं तो वो ये और बौखला जाते हैं और बौखलाहट में इस किस्म की और कार्रवाइयाँ करते हैं। बट अफ़गानिस्तान का इस तरीके से भारत के हाथ में खेलना गो के ये पहली बार नहीं है, माजी की हुकूमतें भी ये काम करती रही हैं, इंडिया की प्रॉक्सीज के तौर पे इस्तेमाल होती रही हैं। बट इस वक्त अफगान उबूरी हुकूमत का गोल क्या है? व्हाट डू दे वांट टू अचीव एक्चुअली इस तरीके से इंडिया के साथ मिलकर? देखिए, मैं हमेशा से कहता हूँ कि अफगानिस्तान जो है वो पैसा जो है वो उनका पीर है। ठीक है, पैसे की खातिर वो कुछ भी कर सकते हैं। और मैं वो अल्फाज जिक्र नहीं करना चाहूंगा जो एक कैनेडियन अटॉर्नी ने आज से कोई 15-20 साल पहले एक बात की थी और बहुत डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए थे अफगानियों के बारे में। किसान फरामोश हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं पैसे की खातिर। तो मेरे नज़दीक ये चूंकि जब अमेरिका ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम करने आया अफगानिस्तान में, तब से नॉर्दर्न अलायंस स्टार्टेड अफगानिस्तान, और इंडिया को एक हेडे मिला अफगानिस्तान में, और उसके लिवरेजेस और उसकी इनग्रेस बढ़ी अफगानिस्तान में। तब से ये इंडिया जो है वो हमारे लिए उसने टू फ्रंट सिनेरियो क्रिएट किया, और दोनों फ्रंट से उसने पाकिस्तान को डैमेज करना शुरू। एक उम्मीद थी अमेरिका अफगानिस्तान से निकलेगा तो शायद कुछ ऐसी बेहतरी आए कि इंडिया विल बी कट टू साइज, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो अफगान गवर्नमेंट है उसने अपनी पॉलिसी चेंज की। अभी भी वो इंडिया के हाथों पे खेल रही है, और पर्टिकुलरली जो इन्होंने एक लेट से कहा कि हमने इस्लाम की खातिर जिहाद किया और अमेरिका को शिकस्त दी। कश्मीर में भी एक जिहाद हो रहा है, उसके बारे में जो उनके ख्यालात हैं वो बहुत ही, मैं समझता हूँ कि शर्मिंदगी वाले हैं। नहीं, अभी तो वो कहते हैं अभी तो वो कहते हैं हिंदुत्व प्रचारक जो जमात है वो सरकार, मोदी सरकार, वो भाई हैं उनके। अभी तो वो कश्मीरियों की, उन मुसलमानों की उनको परवाह नहीं है। एब्सोल्युटली, यही एक अफसोसनाक अमर है कि वो इस लिमिट तक जा सकते हैं कि वो जो काम जो अपना खुद जस्टिफाई कर रहे हैं वही काम इस्लाम की खातिर कहीं और हो रहा है, तो वो उनकी नज़र में वो ठीक नहीं है। तो वो प्योरली अभी जो है वो इंडिया के हाथों में खेल रहे हैं। That's true. ये लेकिन एक मुझे इंडिया की जो हम बात करते हैं कि जी जग हसाई के बाद आइसोलेशन का शिकार जब भी कोई मुल्क होता है या दीवार से लगता है उसको कि जनाब अब हम लग चुके हैं, अब हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। सो एट द सेम टाइम जनरल साहब, अफ़गानिस्तान ने भी तो वो चीज़ देखी है। अफ़गानिस्तान में तमाम लोगों ने कुलभूषण यादव का पकड़े जाना भी देखा है। वो किसका ऑब्वियसली शख्स था, किसकी नेवी के लिए काम करता था, कौन सी एजेंसी के लिए काम कर रहा था, वो भी सबके इल्म में है। फिर पाकिस्तान ने एक बहुत ही ज़बरदस्त अस्करी ताकत का जो मुजाहरा किया, अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को हरा के, ये भी अफ़गानिस्तान को नज़र आया। मई में जो कुछ हुआ, उसके बावजूद उन पर रिलाई करना, ये कुछ समझ में नहीं आता है। सिर्फ और सिर्फ वही बात है कि जी चंद टकों की एवज़, दैट्स इट। मैम देखें, जो
अफगानिस्तान है ना, अमेरिका के निकलने के बाद जी जिसको उन्होंने प्रोजेक्ट किया कि अमेरिका की शिकस्त थी, अफगानिस्तान ने एरोगेंस डिस्प्ले किया है, एक ठीक गरूर डिस्प्ले किया है। इंस्टेड कि वो समझते हैं कि ठीक है हमारी कामयाबी हुई है, उसके बाद उनकी कुछ ऑब्लिगेशन थी, ग्लोबल ऑब्लिगेशन, रीजनल ऑब्लिगेशन थी, अपने हमसायों के साथ ऑब्लिगेशन थी, लेकिन बिल्कुल उन्होंने हर चीज को बाला रखा और उन्होंने ये समझा कि चूंकि हम अमेरिका को शिकस्त दे चुके हैं तो बाकी हमारे लिए तो कोई वैल्यू नहीं रखते। मैं ये समझता हूँ कि एक अनरियलिस्टिक और अनजस्टिफाइबल उनकी सोच थी जिसकी उन्हें आज एम्बेरसमेंट हो रही होगी। नहीं तो इनकी इन्हीं क्योंकि हरकतों की पाकिस्तान वजह में से अमेरिका फिर वापस आ गया। प्रेसिडेंट ट्रंप वहाँ पे बैठे हुए बगराम एयर बेस को लेने की वो दोबारा बातें कर रहे हैं। ये तो दावत दे रहे हैं ना अपनी इन हरकतों से कि जी आ जाएं दोबारा, रीजन का हम वही हाल कर रहे हैं। दोहा अग्रीमेंट में जो कुछ लिखा था अपनी सॉइल इस्तेमाल नहीं होने देंगे अमेरिका या उसके एलाइज के खिलाफ, हम वो कर रहे हैं। अब देखिए ना, जो है इंडिया जो है उसकी स्ट्रेटेजिक थॉट है कि जो मेरा नेबर है वो मेरा दुश्मन है और नेबर का नेबर मेरा दोस्त है। दोस्त है बिल्कुल। लेकिन ये है कि हमारा नेबर है उसको भी ख्याल करना चाहिए। एक तो हम कहते हैं कि आज मतलब सोशल मीडिया पे बातचीत चल रही थी कि बजाय इधर आपस में लड़ने के दोनों अल्लाह अकबर का नारा लगा के एक दूसरे पे फायर कर रहे थे जी तो इससे बेहतर नहीं कि दोनों मुल्क इसराइल की तरफ लड़ें। लेकिन ये कि अनफॉर्चुनेटली ये इंडिया के हाथों में खेल रहे हैं और इसका इन्हें नुकसान ही होगा क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर जो इनकी डिपेंडेंस है, इनकी लाइफ लाइन पाकिस्तान के थ्रू गुजरती है, इनकी सारी ट्रेड पाकिस्तान से के थ्रू गुजरती है। तो अगर वो जिस तरीके से अभी वो बंद हो चुकी है और होगी तो इनका सस्टेन करना इनके लिए चैलेंज हो जाएगा। अब अफ़गानिस्तान के अंदर कोई एक दहशतगर्द ग्रुप नहीं है, डिफरेंट ग्रुप्स हैं। फितनल ख़वारिज, फितनल हिंदुस्तान, ऑब्वियसली सबको पता है कि किस तरीके से इंडिया इन ग्रुप्स को फ़ंड करता है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये हमले करते हैं। अफ़गान अबूरी हुकूमत ने कभी कोई कार्रवाई नहीं की, पाकिस्तान की तरफ से इर्रिफ्यूटेबल एविडेंसेस जो हैं वो फराहम किए गए उनके ट्रेनिंग कैंप्स के हवाले से भी। फिर जो US का और नेटो का वहाँ पे असलहा रह गया था वो कैसे उनके हाथ लगा, ये भी सब जानते हैं कि अफ़गान हुकूमत के बग़ैर उन तक नहीं पहुंच सकता था। ये जो ख्वाब है उनका कि जनाब हम अगर इंडिया के साथ जाएंगे तो बड़ा मुल्क है ख़ित्ते का, यहाँ ख़ित्ते का चौधरी हम उसको कंसिडर करते हैं, तो हमें दुनिया जो है वो रिकग्नाइज़ करना शुरू हो जाएगी। रूस के बाद चले इंडिया के तो चांसेस बन गए हैं इनकी हुकूमत को तस्लीम करने के, बट क्या ये गुमान था कि इंडिया के साथ हम जाएंगे, यहाँ ये अलाइनमेंट हमारी होगी तो दुनिया भी रिकग्निशन की तरफ जाएगी? जनरल साहब आपको आवाज़ आ रही है? चलें जनरल साहब से रिकनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे असल चीज़ ही ये है कि अगर आपने ये समझा कि हम भारत से पैसे लेके, क्योंकि अगर ख़ुद आप उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजय दोवल के बयानात देखें तो किस तरीके से उन्होंने ये बहुत अपना वाज़े एक प्लान और एक स्ट्रैटेजी जो है वो दुनिया के सामने रखी थी। और एक नहीं कई तकारीर उनकी मौजूद हैं जिसमें वो कहते थे कि जो किराए के कातिल हैं, जो मर्सनरीज़ हैं, वो कैसे अपने मकासद हासिल करने के लिए रॉ की तरफ से हायर किए जाते हैं और सिर्फ चंद 100 रुपए ज़्यादा देने से वो कहते हैं कि हम तमाम जो टेरर ग्रुप्स हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको अपनी तरफ ले आते हैं और फिर कैसे अपने जो गोल्स हैं उनको हम अचीव करते हैं। अब मैं जो जनरल साहब आपसे पूछ रही थी वो यही है कि क्या इनको लगता है कि इंडिया के साथ जाना, इंडिया के साथ अलाइन होना हमारे फ़ायदे में है, और इंडिया जो है वो बड़ा मुल्क है और ख़ित्ते का हम उसको कहते हैं कि जी ख़ित्ते की एटलीस्ट एक पावर के तौर पे हम इसको देखते हैं और फिर दुनिया भी हमारी रिकग्निशन की तरफ जाएगी इफ़ वी अलाइन आवरसेल्व्स विद इंडिया? मेरे बहुत ही कम अकली का मुजाहरा कर रहे हैं। एक तरफ तो चाइना जो है वो उभरती हुई ताकत है ग्लोबल लेवल पर और चाइना के इंटरेस्ट हैं इस रीजन में। अगर हम CPEC का मैं जिक्र करूं या जो न्यू जनरेशन लैंड ब्रिज जो कि इसमें शामिल करना चाहते हैं अफगानिस्तान दोनों के, ये वाली हरकतें करके जनरल साहब अफगानिस्तान शामिल रह सकेगा? CPEC के ऊपर PhD की थी तो मेरा ये ख्याल था कि सबसे बड़ी थ्रेट CPEC को होगी, लेकिन ऑब्वियसली के बावजूद भी हम देख रहे हैं कि उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और जैसे आपने कहा कि सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए जो कुछ भी आप पर से पुश डाल दें, जिस किसी के भी एहसानात हों, जिस मुल्क ने भी आप पे एहसानात किया हो, एग्जैक्टली वो मिसाल आपको या वो डेमोन्स्ट्रेशन आपको इस वक्त अफ़गानिस्तान से मिल रही है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान की तरफ से इस वक्त जो अफ़गानिस्तान की तरफ से हमें इश्तियाल अंगेज़ी नज़र आई है, कितना इनेविटेबल था पाकिस्तान की अफवाज के लिए काइनेटिक रिस्पॉन्स देना, इस इश्तियाल अंगेज़ी का भरपूर जवाब देना। अब ये वो कार्रवाइयाँ हैं, ये वो झड़पें हैं जिसमें हमारे 23 जवान शहीद हुए हैं, 29 ज़ख्मी हैं, 200 तालिबान और इनके साथ ऑब्वियसली जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, चाहे वो फितनाल ख़वारिज है, फितनाल हिंदुस्तान है, उनके दहशत गर्दों को किस तरीके से जहन्नुम वासिल किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक ऐसे वक्त के अंदर जब अफ़गान जो हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं इंडिया के अंदर, वहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयानबाजी जारी है, जॉइंट स्टेटमेंट्स आ रही हैं। जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि मकबूजा कश्मीर को वो भारत का हिस्सा करार देते हैं, इंटरनेशनल लॉज़ की वायलेशन करते हैं। पाकिस्तान की तरफ से ऑब्वियसली फ़ॉरेन ऑफिस ने प्रोटेस्ट अपना रिकॉर्ड करवाया है, अफ़गान सफ़ीर की भी तलबी हुई है, और ये जो इनकी जॉइंट स्टेटमेंट आई है इस पे भी बड़ा ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला है। और इस खित्ते के अंदर कैसे ये दोनों ममालिक मिल के इस वक्त डिस्टेबिलिटी की तरफ लेकर जा रहे हैं, न सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पूरे रीजन को, इन तमाम तर चीज़ों पे अभी इस सेगमेंट में हम बात करेंगे। और आने वाले दिनों में क्या मज़ीद कार्रवाइयाँ एक्सपेक्टेड हैं और पाकिस्तान हर किस्म के जवाब के लिए तैयार है। ये बयानिया था आज ISPR की तरफ से भी यही बार बार बताया गया हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कि रियासत इस वक्त तैयार है अगर अफ़गानिस्तान में ये तालिबान को या दहशतगर्द ग्रुपों को ना रोका गया और मज़ीद कार्रवाइयाँ नज़र आईं तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से भी आप मज़ीद जवाब देखेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर मंसूर अहमद ख़ान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आप अफ़गानिस्तान में रह चुके हैं सफ़ीर, और आपने ये तमाम तर चीज़ें बड़ी क्लोज़ली देखी हैं। पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, पाकिस्तान ने लाखों अफ़गान पनाह गुज़ीनों को होस्ट किया है, पाकिस्तान ने दोहा अग्रीमेंट में किरदार अदा किया है, पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान हुकूमत को तस्लीम कराने के लिए बड़ी काविशें की हैं, और उसका जवाब हमें आज इस सूरत में मिल रहा है कि हमारे अज़ली दुश्मन के साथ जाके अफ़गान तालिबान हुकूमत खड़ी हुई है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना सिर्फ बयान दे रहे हैं बल्कि पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्ट हमले कर रहे हैं। वहाँ पर जो तालिबान मौजूद हैं, जो दहशतगर्द तंजीमें मौजूद हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई उनकी हुकूमत की तरफ से नहीं की गई। आप इसमें इनका गोल क्या देखते हैं, एम क्या है, अचीव क्या करना चाहते हैं? बेहतर तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि ये होता कि अगर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मामलात इस नहज पर ना पहुँच पाते और दोनों ममालिक के दरमियान ये अंडरस्टैंडिंग हो जाती। गुज़िश्ता 4 साल के प्रोसेस के दौरान 2000 में जब टेक ओवर किया था अफगान तालिबान ने अफगानिस्तान को, तो मैं उस वक्त वहीं पे सफ़ीर था, और एक्सपेक्टेशन पाकिस्तान की यही थी कि एक इस किस्म की लीडरशिप आएगी अफगान तालिबान के हुकूमत में आने के बाद कि अफ़गानिस्तान जंग से निकल जाएगा, और अफ़गानिस्तान के जंग से निकल जाने के बाद अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान को वो ताउन मिलेगा जो दहशतगर्द ग्रुप पाकिस्तान में दहशतगर्दी की फ़िज़ा रखे हुए हैं, बल्कि बढ़ती जा रही है वो, उससे निपटने में। तो ये बहुत बेहतर होता कि अगर ये जो हालात कल 2 दिनों में हुए हैं तक ना पहुँचते और दोनों ममालिक के दरमियान एक इस किस्म का कोऑपरेटिव फ्रेमवर्क डेवलप हो जाता जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान स्टेबिलिटी, रीजन के अंदर स्टेबिलिटी को बढ़ाता। लेकिन आपने जो किया कि क्या अचीव क्या करना है, अब मैंने जो ये इन 4 सालों को का जब मैं क्या करता हूँ और मैं देखता हूँ मेरे सामने भी जो चीज़ें हुई और फिर मेरे वापस आने के बाद भी जिस तरह से चीज़ें हुई हैं, अफगान तालिबान की अप्रोच ये रही है कि उन्होंने इस दफ़ा इंटरनेशनल कम्युनिटी की जो डिमांड्स थी उनके आने के बाद कि वो एक इंक्लूसिव फ्रेमवर्क बनाएं, वो ह्यूमन राइट्स विमेन राइट्स एस्टेब्लिश करें, गर्ल्स पे तवज्जो दें, काउंटर टेररिज्म के लिए कोऑपरेटिव मैकेनिज्म के साथ ताउन करें दुनिया के साथ, मीडिया फ्रीडम्स को इम्प्लीमेंट करें। उन्होंने उन पर तवज्जो नहीं दी, और उनकी अप्रोच ये रही कि वो इंडिविजुअली रीजन के ममालिक के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने ताल्लुकात बढ़ाएं और आहिस्ता आहिस्ता एक प्रैक्टिकल एंगेजमेंट बढ़ाएं और दुनिया को ये शो करें, रीजनल ममालिक को खास तौर पे, कि उन्होंने अफगानिस्तान में एक स्टेबल फिजा पैदा कर दी है, कंट्रोल कर लिया है उन्होंने अफगानिस्तान को, और उन्होंने वाकई अपना अफगान ऊपर कंट्रोल एस्टेब्लिश कर लिया है। तो अब वो आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा कि पहले जो
5-6 نیبرز ہیں, انہوں نے ان کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ رہی, پھر انہوں نے عرب ممالک کے ساتھ کچھ انگیجمنٹ بڑھائی, سعودی عربیہ, یو اے ای اور کچھ اور عرب ممالک کے ساتھ, پھر ترکی کے ساتھ ان کے ریلیشنز ہیں, رشیا نے ان کو فارملی ریکگنائز کر لیا ہے, ان کا نیبر ہوتے ہوئے ان کو کافی سپورٹ کر رہا ہے. تو اب وہ انہوں نے یہاں سے یہ امپریشن دے, اور اب وہ انڈیا گئے ہیں جس کا آپ نے ذکر کیا, تاکہ پاکستان کے مقابلے میں اپنا کارڈ کھیلنے یا پاکستان کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے. تو دنیا کے اوپر طالبان جو ہے وہ یہ پریشر ڈال رہی ہے کہ دیکھیں ہمارا اب کنٹرول ہے, ریجن ہمارے ساتھ ہے, ہمارے ریجن کے ساتھ روابط ہے, ایک یا بہت سے ملکوں نے سفارت خانے کھول لیے ہیں ہمارے پاس, رشیا نے ہمیں فارملی ریکگنائز بھی کر لیا ہے. تو وہ امریکہ اور یورپ پہ بھی یہ پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ افغان طالبان رجیم کو ایک لیجیٹیمیٹ رجیم کے طور پہ تسلیم کیا جائے اور یو این میں ان کو سیٹ دی جائے, اور او آئی سی میں اور دیگر جگہوں پہ. اور وہ اس طرح سے یہ بھی ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں وہ اب پاکستان کی مدد کے بغیر, جو آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان نے ان کو ان کی انگیجمنٹ کی, ان کو ریکگنائز کرانے کے لیے ایفرٹس کی, پھر اگر یہ ان کی اسٹریٹجی ہے. لیکن اس میں جو سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے وہ ایک تو دنیا اس طرح ان کو ریکگنائز نہیں کرے, اس طرح ان کی ریکگنیشن کا سوال بڑا مشکل یہ بڑا آپ نے انٹرسٹنگ نقطہ ریز کیا ہے. میرا سپلیمنٹری کوشچن بھی اسی پہ ذرا لیجیے گا کہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں جیسے آپ نے کہا کہ افغان طالبان حکومت جو انٹرنیشنل کمیونٹی اس وقت ان سے چاہتی ہے, ویمن رائٹس کے حوالے سے, ہیومن رائٹس کے حوالے سے, ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ عورتوں کو نکلنے نہیں دیا جا رہا, کام کرنا, ایجوکیشن, وہ ساری چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. تو اس وجہ سے بھی اوبویسلی ان کے خلاف ایک بیانیہ موجود ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ریکگنائز اس طریقے سے نہیں کریں گے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ اپنے آپ کو الائن کرتے ہیں اس وقت انڈیا کے ساتھ. آئی ایگری کہ ایک زمانہ تھا کہ جب انڈیا کا جھوٹ جو ہے نا وہ پوری دنیا بائی کرتی تھی, ویسٹرن میڈیا بائی کرتا تھا, انڈین پروپیگنڈا چل جاتا تھا, بٹ ناٹ اینی مور. ایسے ٹائم کے اوپر جب نہ صرف پاکستان کے ہاتھوں انہوں نے مار کھائی ہے, پوری دنیا میں وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں, کینیڈا سے, امریکہ سے ان کے را ایجنٹس پکڑے جا رہے ہیں. کلبھوشن یادو ہمارے ہاں پکڑا گیا, کیسے ایران میں چابہار ایئرپورٹ کو استعمال کیا جا رہا تھا. نہ صرف یہ, پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ ان کو روس اور یوکرین جنگ میں سب سے بڑا فنڈر قرار دیتے ہیں اگینسٹ یوکرین, ان پہ ٹیرفز لگاتے ہیں, ان پہ H1B ویزا والی دیکھ لیجئے کہ وہ پابندی اور فیس جو ہے وہ بڑھا دی گئی. برکس ہے, SCO ہے, ان کے کردار کو لے کے سکیپٹسزم شو کرتے ہیں. سو ایسے وقت میں انڈیا کے ساتھ خود کو الائن کرنا کہ جس کی خود گلوبلی پوزیشن اس وقت خراب ہو رہی ہے, کیسے سوٹ کرتا ہے ان کو, کیسے ان کو لگتا ہے کہ جی انڈیا ہی ہمیں ریکگنائز کروا سکتا ہے؟ اس کی سادہ ایکسپلینیشن یہ ہے کہ جو دنیا ان کے ساتھ انگیج کر رہی ہے, مثلا میں کچھ کا پارٹ ہوں جس میں سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ بھی انگیجمنٹ ہوتی رہی ہے, اور سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ جب میں نے ڈسکس کیا معاملہ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ افغانستان کے ساتھ اس وقت ایک ڈیفرنٹ پالیسی اڈاپٹ کر رہے ہیں, اور وہ ان کے ساتھ چاہتے ہیں کہ اکنامک انگیجمنٹ ہو, کیونکہ افغانستان میں رائٹس وغیرہ تو نہیں ہیں, کے سٹرکچرز نہیں ہیں, لیکن سٹیبلٹی ہے اس وقت افغانستان میں. تو اس وجہ سے دنیا نے یہ ایک پالیسی اختیار کی ہے کہ افغانستان میں کئی دہائیوں کے بعد ایک سٹیبل رجیم ہے. تو ٹھیک ہے, یہ آئیڈیل رجیم نہیں ہے, یہ ہیومن رائٹس کو نہیں مانتے, یہ انکلوسیوٹی کو نہیں مانتے, یہ کاؤنٹر ٹیررزم میں مسائل ہیں ان کے, لیکن ان کے ساتھ رکھی جائے. اور انڈیا کے ساتھ کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا تمام افغان حکومتوں نے, تمام افغان سٹیٹس نے پاسٹ میں ایک ایسی انگیجمنٹ رکھی جس سے انہوں نے پاکستان پہ پریشر رکھنے کی کوشش کی. گویا کہ پاکستان کو ٹو فرنٹل سچویشنز جو ہیں وہ ہمیشہ پاکستان اس سے دو چار ہے. اور اگر آپ دیکھیں یو ایس اور نیٹو کی جب فوجیں یہاں موجود تھیں تو پاکستان کا ایک طرف ایسٹرن فرنٹ تھا جو انڈیا کا ہمارا بارڈر ہے 3000 کلومیٹر کا, وہ وولٹائل تھا, اور دوسرا جو ہے ہمارا ہاٹ ایک بارڈر تھا جہاں پہ طالبان کی انسرجنسی ہو رہی تھی, اور انڈیا نے ہمارے بارڈر کے ساتھ افغانستان میں اپنے ایسٹس کو سٹرونگ کیا ہوا تھا, اپنے ایسٹس پہ انویسٹ کیا ہوا تھا, جو آج ہمارے ہاں ٹیررزم کر رہے ہیں. تو یہ ایک ایسی پالیسی ہے جو افغانستان کی سٹیٹ سم ہاؤ افغانستان کے انٹیلیجنس انسٹیٹیوشنز کے اندر ان کے مائنڈ سیٹ میں ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو دونوں ممالک پاکستان اور افغانستان کے ساتھ مسئلہ یہ ہوا ہے کہ وہ اس بیریئر کو اوورکم نہیں کر سکے کہ
5 دہائیوں کی جنگ سے نکلنے کے بعد اب جو وہ مائنڈ سیٹس ہیں کہ ہمارے ہاں ایسے ایسیٹس ہوں جو آپ کے ملک میں جا کے انسٹیبلٹی کر سکیں، دہشت گردی کر سکیں اور اس قسم کی گڑبڑ کر سکیں، اس مائنڈ سیٹ سے نکل کے ہم ایک اکنامک کنیکٹیوٹی، ریجنل اکنامک انٹیگریشن کے مائنڈ سیٹ پہ نہیں جا سکے. میرا خیال ہے جو ایسکیلیشن آپ نے فیوچر کی بات کی، فارورڈ کی بات کی، تو ایسکیلیشن تو ہو چکی، اور پاکستان ایک بہت اسٹرانگر کنٹری ہے افغانستان کے مقابلے میں. ہماری آرمی بہت زیادہ آرگنائزڈ اور اسٹرانگ ہے، تو ہمارا ایک طرح سے رسپانس بھی چلا گیا ہے افغانستان کے جو ایگریشن تھی اس کے مقابلے میں. اب میرا خیال ہے ہمیں ڈی ایسکیلیشن، اور ڈی ایسکیلیشن کے بعد کس طرح افغانستان کے ساتھ چینلز آف انگیجمنٹ بنائے جائیں. اگر ہم سپیس چھوڑیں گے افغانستان کے ساتھ تو اس کو پھر انڈیا ہی فل کرے گا، اور انڈیا فل کرے گا تو وہ اینٹی پاکستان سٹائل سے کرے گا، پاکستان کے خلاف انٹرسٹ جو ہیں وہاں پہ اسٹرینگتھن ہوں گی. تو ہمیں میرا خیال ہے بہت زیادہ سپیس نہیں وہاں چھوڑنی چاہیے. بٹ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اب جس طرح وہ پاکستان کے خلاف ایک بیانیہ آپ کو نظر آ رہا ہے، انڈیا اور افغانستان ایک پیج پہ دکھائی دے رہے ہیں، وہ خود اس وقت دہلی کے اندر موجود ہیں، بٹ پاکستان کی طرف سے ایفرٹ کی گئی، پاکستان کی طرف سے ان کے ہاں جو دہشت گردوں کو اسلحہ ان کے ہاتھ لگا ہے یا ان کے ٹریننگ کیمپس کہاں کہاں سے کام کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف کارروائی کہاں کہاں سے ہو رہی ہے، وہ تمام ایویڈنسز پرووائڈ کیے گئے. اس کے باوجود افغان عبوری حکومت نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے تو وہ اسحاق ڈار صاحب نائب وزیر اعظم جو ہیں وہ گئے بھی تھے، ان کو تو پھر وہ سی پیک میں چائنا کے ساتھ بھی مذاکرات ہو رہے ہیں، تینوں وزراء خارجہ مل رہے ہیں، افغان ہیں، چائنیز ہیں، پاکستانی ہیں، پھر بھی یہ چیز آگے نہیں بڑھ رہی ہے. جس طرح افغانستان نے انڈیا کا کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، اور وہ ڈیلیبریٹ ایک ایفرٹ ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی ایک ملٹری ایسکیلیشن ہوئی، جنگ ہوئی اس سال مئی میں، اور اس میں الحمدللہ ہماری افواج نے ایک بہت اچھا رول، اچھا رزلٹ حاصل کیا. تو اب وہ اس کارڈ کھیل کر انڈیا کے ساتھ انڈیا کے کارڈ کو یوز کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک میسج بھی دے سکیں. اور اگر انڈیا اور افغانستان کے جو ان کے ریلیشنز ہیں اس کو اعتراض نہیں ہے، دونوں انڈیپینڈنٹ ممالک ہیں، لیکن ریلیشنز کسی طرح سے بھی ماضی کی طرح پاکستان کے خلاف استعمال ہوتے ہیں تو اس کے لیے وہ ہماری انٹرسٹ کے خلاف جاتا ہے. تو اسی طرح میرا خیال ہے پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے پاس جو اہم کارڈ ہے یا اہم پارٹنرشپ ہے وہ چائنا کی ہے. اور چائنا، چونکہ چائنا افغانستان پاکستان، چائنا کے افغانستان میں بہت انٹرسٹ ہیں. چائنا نے بہت زیادہ سٹیبلائز کیا ہے افغانستان کو گزشتہ 4 سالوں میں. چائنا سب سے پہلا کنٹری تھا جس نے اپنا فل فلیج ایمبیسڈر وہاں پہ تعینات کیا اور افغان طالبان کے ایمبیسڈر کو ریسیو کیا بیجنگ. تو میرا خیال ہے چائنا کے ساتھ ہمیں ایک دفعہ پھر یہ ایفرٹ کرنی چاہیے کہ ہم اس سپیس کو اپنی جو افغانستان میں یا ہمارے انٹرسٹ جو جائز افغانستان میں ان کو ترک نہیں کر سکتے، اور ہم کوشش کریں کہ چائنا، افغانستان، پاکستان کوآپریشن بڑھے. اور دوسرا میرا خیال ہے ہمیں ریجنل آرگنائزیشنز اور انٹرنیشنل فورمز پہ یہ معاملہ اٹھانا چاہیے، کیونکہ ٹیررزم کے معاملے میں افغانستان کے خلاف کافی ثبوت موجود ہیں، یو این کاؤنسل میکینزم کی رپورٹس ہیں. تو یہ سارا میرا خیال ہے ہمارے. ایک امبیسڈر صاحب، ایک آخری سوال، گو کہ یہ ہائنڈ سائٹ میں بہت ہی ایک ناممکن سی، امپاسبل سی چیز لگتی ہے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ بگرام ایئر بیس واپس لینے کی بات کرتے ہیں، بٹ افغانستان کی سرزمین جو دوحہ اگریمنٹ میں بھی لکھا تھا کہ یو ایس یا اس کے الائز کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اگر ریجن کے اندر انسٹیبلٹی بڑھتی ہے، کراس بارڈر ٹیررزم ہوتا ہے، وہاں پہ اس وقت ان کی پوسٹیں ہیں دہشت گردوں کی، وہاں پہ ان کے ٹریننگ کیمپس چل رہے ہیں، ان کو فنڈنگ فراہم کی جا رہی ہے، can this serve as one of the prerequisites to have US forces back in the region, back in Afghanistan? میرے خیال میں دیکھیں جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے اس کے مطابق جو افغان طالبان ہیں یا کوئی بھی افغان گروپ اب دوبارہ سے یو ایس ٹروپس کو یا کسی بھی ملک کے ٹروپس کو افغانستان میں آنے کا موقع نہیں فراہم کرے گا، کیونکہ پہلے سوویت فورسز یہاں موجود رہیں 10 سال،
پھر 20 سال یو ایس اور نیٹو کی فورسز موجود رہی، اس سے افغانستان کی سوسائٹی کے اوپر بھی بہت اثرات مرتب ہوئے ہیں، اور افغانستان کی جو نئی جنریشن ہے وہ چاہتی ہے کہ لوگوں کو مواقع ملیں، وہ عام نیشن کی طرح آگے بڑھیں، لیکن وہ نہیں چاہتے کہ وہ انڈر آکوپیشن یا کسی بھی فورن ملٹری پریزنس کے تحت ہیں۔ لیکن دوسری چیز یہ ہے کہ اگر افغانستان کے اندر سے جو انٹرنیشنل رپورٹس ہیں، جو انٹرنیشنل یعنی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی رپورٹس اور دیگر جو رپورٹس ہیں، اگر ان کے مطابق جو ٹیررسٹ گروپس کی موجودگی رہتی ہے جس میں داعش، القاعدہ اور ٹی ٹی پی، ای ٹی آئی ایم اور دیگر ریجنل گروپس ہیں، بی ایل اے وغیرہ، تو پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کوئی نہ کوئی افغانستان کے اوپر پریشر ڈال سکتی ہے، اور افغانستان کے لیے بھی بہت ضروری ہوگا کہ وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ انگیج کرے اور کاؤنٹر ٹیررزم کی طرف آئے۔ اگر یہ خطہ دوبارہ سے کسی نئی جنگ کی طرف چلا جاتا ہے تو اس کا نقصان میرا خیال دونوں ممالک کو، اس کا نقصان سب کو، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں امبیسڈر منصور احمد خان۔ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے آن ورلڈ ویو۔ ویل ٹیک اے بریک ہیئر، بریک سے واپس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب برا وقت آتا ہے تو عقل کام کرنے کے قابل نہیں رہتی۔ آج کابل میں بیٹھی افغان حکومت کی بھی صورتحال کچھ ایسی ہی ہے۔ چلے تھے کہ ہم انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان کو جواب دیں گے، پاکستان کے خلاف جارحیت کا آغاز کریں گے اور دہلی میں بیٹھے ہوئے اپنے آقاؤں کو خوش کریں گے، لیکن وہ نہ ہو سکا جس کی توقع دہلی میں بیٹھ کر انڈین اور افغان وزرائے خارجہ کر رہے تھے۔ جو کھچڑی پاکستان کے خلاف پکائی جا رہی تھی وہ بہادر افواج پاکستان کے منہ توڑ جواب کے باعث شاید حلق سے نیچے بھی نہ اتر پائی۔ فتنہ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان نے پاکستان میں دراندازی کا جو منصوبہ بنایا وہ بہادر افواج نے مکمل ناکام بنا دیا۔ افغان وزیر خارجہ کے لیے دورہ بھارت مکمل کرنا ممکن نہیں رہا۔ اب دورے کے بقیہ ماندے دن مشترکہ پریشانی میں گزریں گے۔ 2 دن قبل افغان وزیر خارجہ نے جب انڈین ہم منصب سے ملاقات کی تو دونوں طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے، لیکن ملاقات کے 48 گھنٹوں کے اندر طالبان حکومت نے پاکستان کے اندر دراندازی کا آغاز کر دیا۔ اب ہوا وہی جس کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی۔ طالبان کا دہلی میں بیٹھا آقا 4 گھنٹے پاکستانی رد عمل برداشت نہ کر سکا تھا، لیکن کابل حکومت کی برداشت تو چند منٹ اور 1 گھنٹے سے بھی کم وقت میں اپنے اختتام تک پہنچ گئی۔ افغانستان کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ کا جواب پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کی طرف سے بھرپور انداز میں دیا گیا۔ طالبان نہ صرف اپنی پوسٹیں چھوڑ کر دوڑے بلکہ طالبان اپنے ساتھیوں کی لاشیں بھی چھوڑ کر فرار ہونے پر مجبور ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق افغان طالبان اور فتنہ الخوارج نے پاک افغان سرحد پر انگور اڈا، باجوڑ، کرم، دیر، چترال، جبکہ بلوچستان کے علاقے بارام چاہ میں بلا اشتعال فائرنگ کی۔ افغان طالبان فورسز کی طرف سے پاکستان پر بلا اشتعال فائرنگ کی بھی بہت ہی واضح وجہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ پاکستان پر حملے کے پس منظر میں افغان حکومت کی کوشش تھی کہ انڈیا سپورٹڈ دہشت گرد گروپس کو ایک بڑی تعداد میں پاکستان میں داخل ہونے میں مدد فراہم کی جائے تاکہ پاکستان میں ایک نئی دہشت گردی کی لہر کی بنیاد رکھی جائے۔ افغانستان کی خواہش تھی کہ ہم آقا کو خوش کریں۔ محسوس ایسا ہی ہوتا ہے کہ امیر خان متقی نے جے ایس شنکر اور اجیت دووال کو یقین دلایا تھا کہ میں ابھی دہلی میں موجود ہوں اور دہلی سے افغانستان واپسی سے قبل ہی میں اور میری کابل میں بیٹھی ہوئی حکومت دہلی کی امیدوں پر پورا اترتے ہوئے پاکستان کے خلاف ایک نئی کارروائی کا آغاز کروائے گی۔ لیکن شاید طالبان حکومت بھول گئی کہ چند ماہ قبل پاکستان نے انڈین جارحیت کا جواب کس انداز میں دیا تھا۔ شاید افغان طالبان یہ بھی بھول گئے کہ پاکستان دنیا کی ایک ایسی طاقت ہے جو کسی بھی قسم کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے مکمل طور پر نہ صرف تیار ہے بلکہ دشمن کے عزائم کو خاک میں ملانے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ ہوا وہی جس کی توقع تھی۔ افواج پاکستان کی جوابی کارروائی کے دوران 200 سے زائد طالبان اور منسلک دہشت گرد ہلاک اور کئی
زخمی ہوئے۔ افغان طالبان کے غرور کو خاک میں ملا دیا گیا۔ پاکستانی لیڈرشپ اپنے نقطہ نظر میں بہت کلیئر ہے، دشمن کے ارادے اور نیت سے مکمل طور پر آگاہ ہے اور جانتی ہے کہ دشمن کو جواب کس زبان میں دینا ہے۔ لیکن آج کی صورتحال ہمارے لیے افسوسناک ضرور ہے۔ ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ پاکستان کے مغرب سے کبھی ہمیں ایک ایسے دشمن کا سامنا کرنا پڑے گا جس کو دہلی میں بیٹھے ہوئے آقا کنٹرول کریں گے۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ کابل اپنی دنیاوی فوائد کے لیے دہلی کا ساتھ دے گا۔ یہ بھی کبھی نہیں سوچا تھا کہ پاکستان کی دہائیوں کی قربانیوں کو یوں نظر انداز کرتے ہوئے پاکستان کو دھوکے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شاید افغان طالبان یہ بھی بھول گئے کہ پاکستان ہی وہ ریاست ہے جو افغانستان کی بقا کے لیے کھڑی ہوئی تھی، لیکن آج ایسے لگتا ہے کہ شاید ہم غلط تھے، ہماری سوچ اس وقت غلط تھی۔ ہم جس کی خاطر قربانی دے رہے تھے وہی ہمارے وجود کے لیے خطرہ بنتے ہوئے دشمن کا آلائے کار بن چکا ہے۔ لیکن ریاست پاکستان، ریاستی سیکیورٹی ادارے دشمن کی ہر چال کو پلٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہی ہوا۔ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں نے دشمن کے عزائم کو خاک کر دیا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.